बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सबसे पहले जरा वीडियो के कमेंट्स में जाएंगे तो टॉप के ऊपर एक पिन किया हुआ कमेंट है, उस पर क्लिक करेंगे तो मेरे व्हाट्सएप चैनल के साथ आप लिंक हो जाएंगे, उसको फॉलो कर लीजिए ताकि टाइमली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहली खबर आपको अडियाला जेल के बाहर से देनी है। दिन में आपको बताया था कि अडियाला में आज पिम्स अस्पताल की टीम आई है और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने एक खत लिखा, जो इमरजेंसी में खत लिखा गया कि खान साहब के कान और दांत के हवाले से खबर आई कि उन्हें तकलीफ है, तो डॉक्टर्स उन्हें चेकअप करने के हवाले से आए। लेकिन मंगल का दिन इमरान खान से मुलाकातों का दिन होता है, जिसमें उनकी फैमिली के लोगों ने मिलना होता है या पार्टी के या जो वुकला हैं उनके हवाले से। लेकिन आज इमरान खान की जो बहनें हैं, जिसमें अलीमा खान साहिबा हैं, नौरीन खान साहिबा हैं, वो आज अडियाला जेल आए और उन्होंने 5 बजे ही कहा उनको एसएचओ को कि भाई पता कर लो कि हमारी मुलाकात होनी है या नहीं होनी, हमें वैसे ही बिठाया हुआ है, हमारा वक्त ज़ाया कर रहे हो। लेकिन उन्हें वहां पर नहीं जाने दिया गया, तो उन्होंने जो वहां पे नाका है, उस नाके के ऊपर, दाहगल नाके के ऊपर 5 से 6 घंटे तक धरना दिया। चूंकि अलीमा खान साहबा कह रही थी कि जब तक आप हमारी मुलाकात नहीं कराएंगे हम यहीं पर बैठे रहेंगे। इस दौरान वहां पर उनको अलीमा खान साहिबा को और नौरीन खान साहिबा जो हैं इमरान खान की दोनों बहनों को वहां पर पुलिस ने तहवील में लिया। और इस दौरान जो वहां पर पुलिस की गाड़ियां मौजूद थी और पुलिस की गाड़ियों के दौरान जो आईजी साहब कहते हैं ना कि निशानदही करें, हमें गलती बताएं, हम पॉइंट आउट करेंगे, हम सजा देंगे, हम अकाउंटेबिलिटी करेंगे, बस बहुत हो गया, फोर्स को गाली मत दें। लेकिन वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको घसीट कर बाकायदा पुलिस की गाड़ियों में डाला गया, जो कि अब यूं लगता है कि पाकिस्तान के अंदर एक न्यू नॉर्मल बन गया है। तो इमरान खान की बहनों को भी वहां से तहवील में लिया गया, लेकिन जब पुलिस वहां से उनको गिरफ्तार करके अपनी गाड़ी में मोबाइल में बिठाकर लेकर गई, तो उसके बाद आगे चलकर चक्री के मकाम के ऊपर लाकर इमरान खान की दोनों बहनों अलीमा खान और नौरीन न्याजी को वहां पे छोड़ा गया है। उसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब और दीगर जो क़यादत है वो भी वहां पर पहुंची और उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की है। अच्छा, उसके अलावा जो इमरान खान और बुशरा बीबी के खानदान के अफराद के अलावा वुकला को भी इजाजत नहीं दी गई, और यही बात उनके आज रहनुमा जुल्फी बुखारी भी बात कर रहे थे। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्या वजह है कि आप इन मुलाकातों के हवाले से क्यों इतने सेंसिटिव हो गए हैं। यानी सब लोग जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर थे तो उनकी पार्टी के लोग मुलाकातें करते थे, इवन सहाफी जाके मुलाकातें करते थे। तो आखिर क्या वजह है कि इमरान खान की फैमिली की भी उनके साथ मुलाकातें नहीं होने दी जा रही। तो जब आप ये कहते हैं कि जी मकाफाते अमल है, तो क्या ये भी मकाफाते अमल है? और फिर आप क्यों भूल जाते हैं कि हुकूमत हमेशा नहीं रहनी होती। मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो तमाम लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी तस्वुर किए जाते हैं वो बार बार लिख रहे हैं कि इस गवर्नमेंट के लिए ऑल इज नॉट वेल। अब वो कब होता है, क्या होता है, वो आने वाले दिनों के अंदर सबको पता चल जाएगा, लेकिन फिलहाल वो खुश होते दिखाई नहीं दे रहे। दूसरा, तहरीक इंसाफ के लिए सजाएं नाअहलियां वो अपनी जगह के ऊपर हैं। आप जानते हैं कि आज ही पेशावर हाई कोर्ट ने कौमी असम्बली को और सेनेट को यह कहा था कि आप अपोजिशन लीडर की नई तकरीरी नहीं कर सकते, और इसके अलावा 15 अगस्त तक उन्होंने समाअत जो है उसको मुलतवी किया। लेकिन अब एक नई डेवलपमेंट झंग से है, और झंग के हवाले से ही मोहसिन नकवी साहब के हवाले से खबरें हैं कि गालिबन शेख वकास अकरम साहब की सीट खाली करा के वहां पे मोहसिन नकवी साहब को इलेक्शन लड़वाया जाना मकसूद है, और उनको जितवा के और फिर वजीर आजम, इस किस्म की बहुत सारी स्पेकुलेशंस मार्केट के अंदर हैं। फिर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इस्लामाबाद में 3 से 4 लोग सीवीज लेके फिर रहे हैं वजीर आजम की। अब जाहिर है वो शहबाज शरीफ के पास तो सीवी नहीं ना होगी कि शहबाज शरीफ के पास जाएं, उन्हें कहें जी आप उतरे जरा इस सीट से और हमें वजीर आजम की सीट के ऊपर बैठने दें। वो सीवी लेके किसी और जगह के ऊपर ही जा रहे होंगे। अब खबर क्या है, कौमी असम्बली का जो इजलास है वो इजलास कल होना है, और आज भी इजलास था और तहरीक इंसाफ ने आज वॉकआउट किया, असम्बली के बाहर एहतजाज किया। कल के इजलास के हवाले से वो कह रहे हैं कि हम असेंबली के बाहर, जिसको वो हकीकी असेंबली कहते हैं, वो कहते हैं जी हम वहां पर एहतजाज करेंगे या अपना करेंगे। लेकिन इतलात ये हैं कि नौशीन इफ्तिखार साहिबा जो मुस्लिम लीग नून की MNA हैं, उन्होंने एक तहरीक मूव की थी, उस तहरीक के ऊपर कल वोटिंग होगी जो शेख वकास अकरम को डी सीट करने के हवाले से है। बिल्कुल ठीक है, और इसका गालिब इम्कान है कि आपको अक्सरियत है और आप उस तहरीक को मंजूर करवा लेंगे और इस तरह से इम्कान है कि वो डी सीट हो जाएंगे। लेकिन मेरा सिर्फ इतना सवाल है
کہ آپ نے نااہلیوں سے، الیکشن کمیشن، عدالتوں سے اگر بات نہیں بنی تو اب ایوان کے ذریعے لوگوں کو اگر نکالیں گے تو ایاز صادق صاحب کو تاریخ میں کیسے یاد رکھا جائے گا، نوشین افتخار صاحبہ کو کس طرح سے تاریخ میں یاد رکھا جائے گا، نون لیگ کو کس طرح سے یاد رکھا جائے گا، اور یہ جو ایک نیا پریسیڈنٹ اور ٹرینڈ سیٹ کر رہے ہیں یہ آپ کے گلے پڑ جائے گا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، پنجاب کے اندر 26 جو ایم این ایس تھے، ایم پی ایس تھے، انہوں نے ان کو پہلے معطل کیا، پھر ان کی ڈسکوالیفیکیشن کا لے کے اسپیکر صاحب اسلام آباد گئے تو نون لیگ کے اندر سے آوازیں اٹھی کہ یہ دروازہ نہ کھولیں، ہم دروازوں کو بند کر رہے ہیں جہاں جہاں پہ ارکان اسمبلی کو سسٹم میں سے نکالا جاتا ہے، یہ آپ نے کر لیا تو یہ ایک اور دروازہ کھولیں گے، یہ آپ کے گلے پڑ جائے گا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر وہ آپ کو سب کچھ واپس کرنا پڑا، ان کو جو ہے وہ ریسٹور کرنا پڑا اس چیز کو۔ اب آپ نوشین افتخار صاحبہ یہ گلے کے اندر میڈل سجا لیں گی کہ آپ کی اس تحریک کے اوپر اور ایاز صادق صاحب کے اسپیکر ہوتے ہوئے اور اس حکومت کے ہوتے ہوئے آپ نے تحریک انصاف کے ایک ایم این اے کو نکال لیا، کیا ہو جائے گا؟ آپ شیخ وقاص اکرم کو آپ اس طرح سے نہیں کریں گے تو ان کے عدالتیں ان کو ڈسکوالیفائی کر دیں گی، وہ ہم سب جانتے ہیں۔ لیکن آپ کو تاریخ کیسے یاد کرے گی وہ اپنی جگہ کے اوپر موجود جو ہے وہ ہمیں میرا خیال ہے کہ ایک ایسا چیز ہوگی جس کا جواب وہ نہیں دے پائیں گے۔ اور بہت ساری چیزیں ایسی ہو رہی ہیں، مثال کے طور کے اوپر عمران خان کے جو پارٹی لیڈرشپ ہے ان کو سزائیں ہوئیں، جو لاہور کا کیس تھا اس میں جج صاحب نے جو فیصلہ لکھا ہے کیا ہی کمال فیصلہ ہے، لکھا جی صنم جاوید اثر رکھتی ہیں، بتایا جی وہ باقی تو چلے آپ کہتے ہیں نا کہ موقع پہ موجود نہیں تھے، شاہ محمود قریشی صاحب موقع پہ موجود نہیں تھے، آپ نے ان کو بری کیا، لیکن عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کے حوالے سے لکھا جی کہ وہ موقع پر موجود نہیں تھے لیکن نا انہوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے اکسایا، تو لہٰذا دونوں جو ہیں وہ جرم میں مکمل طور پہ ملوث پائی گئی ہیں۔ پھر عمران خان کی ریڈ لائن کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے، پھر وہ ایس ایچ او صاحب کے زبانی آرڈرز کے متعلق بتائی گئی ہے کہ وہ پولیس والا کیسے ان آرڈرز کے اوپر وہاں پر پہنچا اور اس نے عمران خان کے گھر کے اندر، اس کو یہ نہیں پتا کہ عمران خان کے گھر کے ساتھ کون رہتا ہے، ان کا جی مجھے یوں لگتا ہے کہ عمران خان کا جو گھر ہے وہ زمان پاک کی اسٹریٹ نمبر 1 کے پہلے موڑ کے اوپر ہے۔ پھر لکھا جی تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ عمران خان کو نجات دہندہ کے طور کے اوپر جانتے ہیں، ہر لیڈرشپ ایسے ہی جانتی ہے۔ ایک اور خبر سنیے سسٹم کے حوالے سے کہ آپ نے 5 ججز کی سینیورٹی کے حوالے سے جو کچھ لکھا تھا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس مسئلے کو حل کیا جاتا، لیکن آپ نے اس کو ایک بار پھر حکومت کے ہاتھ میں دیا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز کی ٹرانسفر ہے اس کے خلاف عمران خان نے بھی انٹرا کورٹ اپیل دائر کی ہوئی ہے، اور اب جو 5 صدور ہیں جو نامور وکلا ہیں جس میں عابد زبیری صاحب ہیں، انہوں نے بھی انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی ہے اور ٹرانسفر درست قرار دینے کے فیصلے کو کل عدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے، لیکن اس کی کون بات سنے گا یا کون؟ کیونکہ یہ جو ساری ٹرانسفر کی گئی ہے یا جو ججز لائے گئے ہیں یہ بنیادی طور پہ ان 5 یا 6 ججز کو جنہوں نے خط لکھا تھا یہ ان کو فکس کرنے کے لیے کیا گیا۔ اب اور تو اور چھوڑیے، انہوں نے کہا جی 9 مئی کے کسی نے لکھا کہ 9 مئی کے فیصلے بھی اس وقت تک نہیں آئے کہ جب تک 26ویں ترمیم کا مسئلہ سیٹل نہیں ہو گیا۔ 26ویں یعنی ترمیم کے بعد جب آپ نے پوری کی پوری جوڈیشری کو اپنے کنٹرول میں لے لیا اور جوڈیشری عملاً جو ہے وہ حکومت کے اندر ضم ہو گئی، تو اس کے بعد جو ہے آپ نے دیکھا فیصلے بھی آنا شروع ہو گئے۔ فیصلے کیا آنے تھے؟ جو فیصلے آئے میرے خیال سے وہ تاریخ ان کو کیا کہے گی، شاید تاریخ اپنے کوڑے دان کے اندر بھی ان کو نہیں پھینکنا چاہے گی۔ فی الحال تو سسٹم یہ چاہتا ہے نا، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آج سے 5 سے 10 سال کے بعد ان فیصلوں کے ساتھ کون کھڑا ہوگا۔ تو اب تک کی اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔